शब आशूर, शब आशूर को भी कहना पड़ेगा कि आज शब आशूर। आज आपसे क्या कहना पड़ेगा कि कोई माँ खेमों के पीछे आज की शब गिरिया कर रही थी। क्या आपसे ये कहना पड़ेगा कि आज की शब ज़ैनब बहुत परेशान थी। फौजे यजीद में लश्कर पे लश्कर आ रहे थे, सिपाह पे सिपाह आ रहा था। जनाब ज़ैनब ने इमाम हुसैन से कहा था, भैया क्या तुम्हारा कोई दोस्त नहीं, क्या तुम्हारी कोई मदद करने वाला नहीं? इमाम हुसैन ने खत लिखा था, जनाब हबीब आए। जनाब हबीब जब पहुंचे थे ऐसे मैं ये लगाना ये चाह रहा हूँ, हर साल आप सुनते आए, मैं चाह रहा हूँ फिर आपको याद आ जाए किस कदर अहले बैत के अहले हरम पे किस कदर गुर्बत छाई थी, किस कदर दर्द मुसीबत से गुजर रहे थे, कोई अंदाजा नहीं कर सकता। जनाब हबीब आए, तकबीर की सदाएं बुलंद होने लगी। जनाब ज़ैनब ने कहा, फिज़ा देखो ये गम का माहौल है, खुशी कैसी तारीफ है। फिज़ा आई, फिर उसके बाद वापस आती है, कहती हैं, ए बीवी बचपन के दोस्त हबीब आका के पास अल्लाह गुर्बत ज़ैनब, अल्लाह गुर्बत आले हुसैन। बीवी ने कहा, फिज़ा जाके हबीब को मेरा सलाम कह। बीवी आई, फिज़ा आई, ए हबीब, दूर से कहे, हबीब शहजादी ज़ैनब आपको सलाम। हबीब जमीन पे बैठ के हाथ उठाई और अपने सर पे मारे। हबीब क्या कर रहे हैं? कहा कि अल्लाह अल्लाह, आले रसूल पे इतनी मुसीबत आ गई है कि हम जैसे हबीब को सलाम करें। छठे इमाम के घर में एक शख्स आया, आज ही जैसी शब्द थी। इमाम को देखा, गरेबान चाक, आस्तीनें पलटी हुई, आंखों से अश्क जारी है, रो रहे। चाहने वाले ने पूछा, मौला खैर तो है? कहा, तो तुझे नहीं मालूम हमारा जब प्यासा शहीद कर दिया गया। मासूम ने कहा है, आज की शब्द कल मगरिब के बाद तक किसी को सलाम न करना, किसी को सलामती की दुआ न देना, मेरा जद मारा गया। आज की शब किसका मातम करेंगे? अजीब है, तो मैं यही सोच रहा हूँ कैसे मैं 6 महीने के बच्चे की मुसीबत। एक बात है सुन, कूफे का जमाना, मौला कायनात की हुकूमत है, कूफे में तहत आया, खुदा नजीर कूफे वालों ने वफा न की उसे, कूफे में तहत आया। लोग मौला कायनात के पास आए, अली हमारे लिए दुआ कर दीजिए, पानी आ जाए, हमारे दरख्त सूख जाएंगे, हमारे बच्चे भूख से मर जाएंगे। मौला कायनात ने इमाम हुसैन को बुलाया। इमाम हुसैन का बेटा इन कूफे वालों के लिए दुआ कर। पत्थर कहता है, अजीजों इमाम हुसैन ने खड़े होकर दुआ की, 3-4 जुमले दुआ के पढ़े। जैसे ही अभी दुआ खत्म भी नहीं हुई थी, तेजी से बारिश होने लगी। बाद सहराई इलाकों में सैलाब जैसा आ गया। मैं मौला कायनात की हर बारगाह में हाथों को जोड़ के कहूंगा, ए मौला, अरे आप ही दुआ कर देते, हुसैन से क्यों कहा दुआ करने के लिए? तो अगर नहीं मौला कहेंगे, मैं चाहता हूँ कि इन कूफे वालों के ज़हन में याद रहे कि हुसैन ने इनके लिए पानी की दुआ की थी। अरे कल जब 6 महीने के बच्चे के लिए हुसैन खड़ा होकर पानी मांगेगा, तो शायद इनकी खेमे में जाके आपने देखा, सब देखा, कोई इबादत में मशगूल है, कोई कुरान
कुरान पढ़ रहा है, लहुम दवीउन का दवीउन नहल, इस तरह हल्के हल्के जिक्र खुदा और तिलावत कलाम पाक में इमाम हुसैन के चाहने वाले मशगूल थे जैसे शहद की मक्खियां भिनभिनाती हैं। इमाम ने एक एक खैमों को देखा, पास खैमों में देखा कि माएँ अपने बच्चों के सरों पे हाथ फेर रही है और कह रही है, बेटा कल अपने चचा पे कुर्बान हो जाना, बच्चों कल अपने मामू पे कुर्बान हो जाना, बच्चों कल अपने बाबा पे कुर्बान हो जाना। ऐसी तो शब आशूर अरबाब मकातिल कहते हैं, एक बीबी ने शब की तारीकी में जनाब अब्बास को बुलाया। कौन है वो बीबी? आज ही जैसी शब थी, बीबी ज़ैनब ने जनाब अब्बास को बुलाया, बुलाकर कहा, ए भैया अब्बास, एक इंतजा ज़बान हालस करो, ए भैया कल औल मोहम्मद मेरी तरफ से, कल औल मोहम्मद अब्दुल्ला की तरफ से कुर्बान होंगे, अली अकबर लैला की कुर्बानी देंगे, कासिम हसन और फरमा की कुर्बानी देंगे, अली असगर रबाब की कुर्बानी देंगे। ए भैया मैं भी चाहती हूँ मेरा भी कोई नजर आ जाओ। इमाम हुसैन ने रात की तारीकी हुई, खुतबा दिया, असहाब से कहा, मेरे चाहने वालों, मेरे चाहने सारों, खुदा तुम पे रहमत नाज़िल करे, मेरे चाहने सारों, खुदा तुम पे रहम करे, तुमने चाहने सारी का हक अदा कर दिया। ए मेरे चाहने वालों, अल्लाह का नबी तुमसे राजी, नबी की बेटी तुमसे राजी, अल्लाह का वली तुमसे राजी, मैं तुमसे राजी, मेरे चाहने सारों चले जाओ, ये मेरे खून के प्यासे, ये मेरे खून के प्यासे हैं, तुम्हें कुछ नहीं कोई करेगा। कोई जवाब ना आया, इमाम हुसैन ने कोई जवाब ना आया। इमाम हुसैन ने खूब रोना, खुदा तुम पे रहमत नाज़िल करे। इमाम हुसैन ने चिराग गुल कर दिया और फिर कहा कि देखो अगर तुमको शर्म आ रही है तो कोई अली अकबर का हाथ पकड़ ले, कोई अब्बास का हाथ पकड़ ले, कोई कासिम का हाथ पकड़ ले, सब चले जाए, मैं तुमसे अपनी बैत उठा दूं। एक मर्तबा जब चिराग रोशन हुआ तो चाहने वाले खड़े होकर देखा, अपनी गर्दनों के ऊपर तलवार रखे खड़े, ए आका कोई नमाज के आलम में शहीद हुआ, कोई क़याम के आलम में शहीद हुआ, कोई मैदान जंग में जाके शहीद, हर एक ने कुर्बानी दे दी। जब सब कुर्बान हो गए, अब न लश्कर है, न सिपाह है, न अब्बास है, न अली अकबर है, न कासिम है, न अली असगर है। एक मर्तबा फातिमा का लाल करबल की जमीन में कल्हा है, कभी दाई तरफ देखा, कभी बाई तरफ देखा, एक आवाज इससे लासा बुलंद हुई, हल मिन नासिरिन, आवाज बुलंद हो रही है, हुसैन तुम्हें पुकार रहे हैं, कोई जो मेरी मदद
نہیں کروں گا مسائل بچے 3 دن کے پیاسے تھے. آپ اس سرزمین پہ رہتے ہیں, آج آپ دیکھتے ہیں گرمی کا کیا عالم ہوتا ہے. ایسی جب انسان کو پیاس بہت زیادہ لگتی ہے تو جب تحمل کی حد ختم ہو جاتی ہے تو آہستہ آہستہ انسان کا بدن نکال ہونے لگتا ہے. ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اب انسان کی زبان سے جملے ادا نہیں ہو پاتے, انسان کی آواز نہیں نکل پاتی ہے, بالکل انسان نڈھال ہو جاتا ہے. ایک سوال کر رہا ہوں, یہ بتاؤ 7 محرم کو بچوں کے رونے کی آواز آئی, 8 محرم کو رونے کی آواز آئی, لیکن 9 تاریخ سے رونے کی آواز کب ہونے لگی؟ کیوں کب ہونے لگی؟ بچوں کے جسم میں جان, بچوں کے جسم میں جان نہیں بچی. ارے کتنا پیاس کی شدت کی سبب اب بچوں کے جسم میں جان نہیں. اب ایک اور سوال, بس مسائل کی طرف آ رہا ہو تو خوب رونا, خدا بیوی رباب تمہارے حق میں دعا کریں گے. چھوٹا بچہ ہر گھنٹے میں پیاس لگتی ہے. جب بچے کو پیاس لگتی ہے تو پہلے وہ اپنی زبان اپنے منہ کے سامنے لے کر آتا ہے. جو صاحبان اولاد ہیں, جن کے مائیں بیٹھی ہیں, جن کی آغوش میں بچے کو سمجھتی ہیں, آپ نے بچوں کو پالا ہے بزرگوں نے, وہ سمجھ سکتے ہیں. جوانوں کو اللہ نے اولاد دی ہے, وہ دیکھ کے سمجھ سکتے ہیں, جوان مائیں سمجھ سکتی ہیں, میری بہنیں سمجھ سکتی ہیں. بچے کو جب پیاس لگتی ہے نا تو بار بار بچہ اپنی زبان منہ کے پاس لیتا ہے, اور جب منہ پہ زبان لانے کے بعد کوئی نہیں دیکھتا ہے, کوئی نہیں متوجہ ہوتا ہے تو بچہ رونے لگتا ہے. تھوڑی دیر تک آہستہ آہستہ بھی لگتا ہے, لیکن ایک مرحلہ آتا ہے کہ بچہ تیز تیز رونے لگتا ہے. پورے جگر کی طاقت سے, پورے کلیجے کی طاقت سے بچہ گریہ کرنے لگتا ہے تاکہ کوئی اس کی آواز سن لے, اس کی آواز سن کے اس کو گود میں لے کے پانی پلا دے. یہ بتاؤ عزیزو, جب امام حسین نے آواز استغاثہ بلند کی, ارے پانی اصغر کو رونا چاہیے تھا, بچے کے بارے میں رویا نہیں, رونے کی آواز نہیں آئی بچے کی. ایک مرتبہ خیمے سے رونے کی بیویوں کی آواز آئی, امام حسین آئے, ایک طرف کیا بات ہے بھیا, اے بھیا آواز استغاثہ تھی, بچے نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا. کہا کیوں سنو گے کیوں گرایا؟ کیونکہ علی اصغر کے رونے کی طاقت نہیں تھی. ایک مرتبہ ولی خدا کی فاطمہ کے نام کی آواز جب سنی, امت کے جھولے سے گرا دیا. اے بابا, ابھی علی اصغر کا خون جسم میں تھا. اے بابا, بس عزیزو, ایک مرتبہ امام حسین لے کر آئے میدان خیمے سے, بچے کو لے کر آئے میدان کربلا میں آئے. بس ایک جملہ کہا, مجلس ختم کرو عزیزو, ماتم داری ہوگی. فوج اشتیاق کے پاس آئے. عزیزو, عزیز جملہ کا کیسی مصیبت آئی فاطمہ کے لال پر. امام حسین نے کہا منو علینا, اللہ اللہ, یہ گھر سبوں پہ احسان کرتا تھا, آج بچے کو ہاتھ تو حسین کر, مجھ پر احسان کر دو. اس بچے کی ماں کا دودھ خوش ہو گیا ہے. ان لم ترحمونی فرحموا هذا الطفل, اگر مجھ پہ رحم نہیں ہے تو اس 6 مہینے کے بچے نے کیا دینا؟ ارے تم نہیں دیکھتے آواز ترونا کہیں فیت لفظہ, ارے دیکھتے نہیں ہو اب ماہی ہے آپ کی طرح, کبھی منہ کو کھولتا ہے, کبھی منہ کو بند کر دیتا ہے. ایک مرتبہ ایک آواز آئی, حرملا اقتا کلام الحسین. بس آخری جملہ, مسائل ختم ہو گئے, ایسے روتے رہنا. ایک مرتبہ یہ کمرہ کہ جس نے ایک تیر جناب عباس کی آنکھوں میں مارا تھا, بڑا تیز نشانے باز تھا, تیر لے کے تیار ہوا. میں سارے مسائل کے مرحلے چھوڑتا ہوں. ایک مرتبہ تیر لے کے جب تیار ہوا تو ہاتھ میں راشا سا بن گیا, ہاتھ میں لفظ کیا ہوا حرملا, ارے میں کیا کروں, جب تیر چلانا چاہتا ہوں تو کوئی ماں نظر آتی ہے جو پکار کے کہتی, ارے میرے لمبے بچے نے تیرا کیا بھی. ایک مرتبہ آنکھوں کو بند کیا, 3 بار تیر گرا, آنکھوں کو بند کیا. سنو کربلا میں جو بھی شہید